अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम करते हैं अपने चैनल पर। बयान आपके लिए लेकर आए हैं कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का, और उन्वान है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अब्दुल्ला बिन जुबैर का वाक़या। एक हैरान कर देने वाला वाक़या। बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ बयान है कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का। तो चलिए चलते हैं बयान की जानिब। चुनांचे एक बुजुर्ग के वाक़यात में लिखा है कि उनके पास हिंदवाना लाया गया, तरबूज। उलमा बैठे थे। अल्लाह वाले ने उलमा से पूछा, भाई मैं तो इतना बड़ा आलिम नहीं, आप लोग बताएं कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हिंदवाना खाने में, नोश फरमाने में तोड़ के खाना है सुन्नत या चाकू से काट के खाना सुन्नत है? यूं ही तोड़ लिया जाए किसी चीज में मार के या हाथ से, या चाकू से काट के खाना सुन्नत है? उलमा कराम ने जवाब दिया कि जिस बारे में तहकीक नहीं, पता नहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरबूज हिंदवाना खाने में क्या तरीका था। अल्लाह वाले ने फरमाया उठा के ले जाओ। अगर काट के खाना सुन्नत हो और मैं तोड़ के खाऊं, और अगर तोड़ के खाना सुन्नत हो मैं काट के खाऊं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के खिलाफ हिंदवाना खाकर मैं खुदा के यहां नहीं जाना चाहता। अब ये तो कोई लंबी चौड़ी बात नहीं, हमारे यहां कोई तरीका ही नहीं इन चीजों का। हाथ धो करके खाना खाना, सज्जे हाथ से खाना खाना, बिस्मिल्लाह पढ़ करके खाना शुरू करना, हर रुकमे के साथ तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह कहना, बाद में पूरी दुआ पढ़ना, ये सारी चीजें सुन्नत हैं। और अगर हमारे दिलों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो जाए, सवाब भी मिलेगा, आका के करीब भी हो जाओगे। इतना आदमी करीब हो जाता है कि एक आदमी था बहुत बड़ा बुजुर्ग, 70 साल तक इबादत की। एक दिन वुजू करते करते 3 दफा मुंह धोना, 3 दफा हाथ धोने, 3 दफा बांह धोनी, एक एक बांह 3-3 दफा, यह सुन्नत है। ध्यान नहीं किया, एक बाजू एक बांह 2 दफा धोई। नमाज पढ़कर मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक अल्लाह वाला, मानने वाला, मोहब्बत करने वाला सो गया। ख्वाब में हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। फरमाया, ओ अल्लाह वाले, आज तेरी नमाज नाकिस हुई, आज की तेरी नमाज नाकिस हुई। पूछा क्यों? फरमाया, तूने वुजू करने में सुन्नत को तर्क कर दिया। हमारे ख्याल में तो न नमाज में कोई सुन्नत है, न वजू में कोई सुन्नत है, न इबादत के तरीके में कोई सुन्नत है, न चलने फिरने में कुछ भी नहीं। जो हम कर दें वही सुन्नत है हमारे यहां। तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन को अल्लाह पाक ने हुक्म भी इसी तरह दिया था। फरमाया, कुल अतीउल्लाह वर रसूल, मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, फरमा बरदारी करो, मेरे नबी की गुलामी करते चले जाओ। मई युतीर रसूल फकद अता अल्लाह, जिसने मेरे काली कमली वाले सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इताअत कर ली, फरमा बरदारी कर ली, वो कामयाब हो गया, मैं खुदा की इताअत हो गई। मदीने पाक में हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए। आपने एक लश्कर तैयार फरमाया, एक फौज तैयार फरमाई, एक काफिला तैयार फरमाया, और उसको जंग के लिए रवाना कर दिया, जिहाद के लिए रवाना कर दिया। खुदा की कसम, वो कितना मुकद्दरों वाला लश्कर होगा जिसको रवाना करने वाले खुद काली कमली वाले हैं। मदीने पाक से 2-3 मील बाहर तक हुजूर तशरीफ साथ साथ ले गए, नसीहतें फरमाई, तरीक़े कार फरमाया, सारा समझाया। अब करना तवज्जो। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस लश्कर का पहले झंडा जाफिर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में देना,
یہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ہیں، جعفر طیار۔ فرمایا پہلے جھنڈا جعفر طیار کو دینا اور پھر جھنڈا عبداللہ بن روا کو دینا اور پھر جھنڈا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دینا۔ یاد کر لو یہ بات، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنگ کے لیے جاؤ، 3 میل مدینہ پاک سے باہر نصیحتیں کرتے کرتے ساتھ ساتھ تشریف لائے۔ فرمایا پہلے جھنڈا دینا جعفر طیار کو، پھر جھنڈا دینا عبداللہ بن روا کو، پھر جھنڈا دینا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو۔ اب اندازہ یہ بھی لگاؤ کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کا منشا، مطلب، غرض صحابہ سے زیادہ کون سمجھ سکتا ہے؟ صحابہ سے زیادہ حضور کے مطلب کو کون جان سکتا تھا؟ وہ شاگرد ہیں براہ راست محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ صحابہ سمجھ گئے کہ پہلے جھنڈا جعفر طیار کو ملے گا، وہ شہید ہو جائے گا، پھر جھنڈا عبداللہ بن روا کو ملے گا، وہ بھی شہید ہوگا اس جنگ میں، پھر جھنڈا اسامہ بن زید کو ملے گا اور وہ بچ جائے گا۔ یعنی آپ کے کلام میں سے جو تبدیلی آئی کہ پہلا فلاں، پھر دوسرا، پھر تیسرا، صحابہ نے صاف صاف مطلب سمجھ لیا کہ یہ دونوں صحابی اس جنگ میں شہید ہوں گے۔ کیوں؟ یہ نقطہ بھی سمجھ لو، یعنی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے غلاموں پہ اتنا پکا یقین ہے کہ زندگی میں تو جھنڈا انہوں نے چھوڑنا ہی نہیں۔ حضور کا دیوانہ زندہ ہو اور اسلام کا جھنڈا گر جائے، بالکل ایسا نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے تو فرمایا پھر اس کو دینا، پھر اس کو دینا، پھر اس کو دینا۔ اب عبداللہ بن روا رضی اللہ تعالی عنہ اچھی طرح سے سمجھ گئے کہ میرا نام بیچ میں ہے اور یہ میرے لیے آخری جنگ ہے، میں واپس نہیں آؤں گا۔ آپ کے فرمان سے سمجھ گئے حضرت عبداللہ بن روا رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور یہ قافلہ جس دن روانہ کیا، جس دن یہ لشکر بھیجا، جمعے کا دن تھا، صبح کا وقت تھا، یہ بھی یاد رکھنا بات، جمعے کا دن تھا، صبح کا وقت تھا جب یہ قافلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمایا لڑائی کے لیے، کفر کے مقابلے کے لیے۔ اب حضرت عبداللہ پھر دل میں ایک بات آئی کہ میرا یہ آخری جنگ ہے، آخری جہاد ہے، آخری لڑائی ہے، میں واپس تو آؤں گا نہیں، جمعے کا دن ہے، جمعے کا دن ہے، سواری میری بڑی تیز ہے، کیوں نہ میں اپنا آخری جمعہ حضور کے پیچھے پڑھ کے جاؤں، دیدار بھی کروں، جمعہ بھی پڑھوں، اور پھر میں اپنی سواری کو دوڑا کر قافلے کو آ کے مل جاؤں گا۔ اب آپ لوگ ایمانداری سے بتائیں اور سوچیں، اس میں صحابی کی بزدلی نہیں، گھبرانا نہیں، بھاگنا نہیں، لالچ نہیں، طمع نہیں، کوئی غرض نہیں، دنیا مقصد نہیں، کوئی اور دھندا نہیں، عشق کی بات ہے نا کہ میں اپنے آقا کا اور دیدار کروں، اور ایک جمعہ آخری جمعہ ہے، میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اپنا آخری جمعہ پڑھ کے جاؤں۔ اگر کسی طریقے سے ہم میں سے کسی کو پتہ چل جائے کہ میری موت ہفتے کو آنی ہے تو پتہ ہے جمعہ کوشش کریں گے جمعہ مکے میں جا کے پڑھنے کی، کہ آخری ہفتے کو تو انشاءاللہ روانہ ہو ہی جانا ہے، پھر جمعہ بھی کعبے میں ہونا چاہیے، ہر آدمی کوشش کرے گا۔ اور یہ تو صحابی ہے۔ چنانچہ عبداللہ بن روا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دل میں عشق کی چنگاری اٹھی، عشق کے سوز و گداز اٹھے، عشق نے مجبور کیا، محبت نے مجبور کر دیا، واپس مدینے میں آ گیا، اس لیے میں اپنا آخری جمعہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑھ کے جاؤں، ایک مرتبہ اپنے آقا کا، محبوب کا اور دیدار کرتا جاؤں۔ مدینے میں آ گیا، گھر نہیں گیا، بیوی بچوں کے پاس نہیں گیا، کچھ اور کہنے، کچھ سمجھانے، کچھ نصیحت کرنے، یقین
बल्कि यकीन जब हो गया कि भी मैं वापस नहीं आऊंगा, घर जाना चाहिए था कि भाई ख्याल करना, सब्र करना, मेरी वापसी नहीं है। बीवी को बताते बच्चों का यूं करना, लड़की का यूं करना, लड़के का यूं करना, कारोबार और बाग को यूं करना, बिल्कुल घर नहीं गए साहबी। मस्जिद नबवी में आया है और नमाजी जुमा के बाद मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अब्दुल्ला बिन रवा पे नजर पड़ गई, निगाह पड़ गई। खुद सहाबी कहता है हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे इतने नाराज हुए, इतने खफा हुए, इतने गुस्से में आए, सारी जिंदगी में सहाबी कहता है मैंने हुजूर को इतना गुस्से में कभी नहीं देखा। चेहरे अनवर सुरख हो गया और गुस्से में आकर, जलाल में आकर फरमाया अब्दुल्लाह मैंने तुझे सुबह रवाना कर दिया था, तू जिहाद फी सबीलिल्लाह के लिए निकल चुका था, अल्लाह की राह में तू निकल चुका था, तू लश्कर के साथ चला गया था, मैंने झंडे के बारे में भी फरमा दिया था, तू यहाँ कैसे? कहता है आका और गरज कोई नहीं और तमन्ना कोई नहीं, बीवी बच्चों में ना गया हूं, ना मैंने जाना है, न किसी यार दोस्त से मिलना है, न और कोई काम करना है। आखिरी जुमा में आपके कलाम से समझ गया था मेरा आखिरी जंग है, आखिरी जिहाद है, मैं आपके इरशाद से समझ गया। मैंने सोचा आखिरी जुमा हुजूर के साथ पढ़ के जाऊं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीदार कर लूं। मेरी सवारी बड़ी तेज है, मैं अपने साथियों से शाम से पहले पहले जा मिलूंगा, शाम से पहले पहले मैं अपने साथियों को जा मिलूंगा। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से में तो थे ही, फरमाया क्या कहते हो? कि जी मैं अपने साथियों से जा मिलूंगा। फरमाया जब तेरे साथी जन्नत में जाएंगे, तवज्जो करना, फरमाया जब तेरे साथी जन्नत में जाएंगे, इतना फरमाकर खामोश हो गए, 5 सांस लिए। इसके बाद फरमाया तू अपने साथियों से 500 साल बाद में जन्नत में जा सकेगा। अंदाजा लगाओ, इश्क में आकर के वापस आ गया, 3 मील मदीने में हो क्या गया, जुमे के लिए आ गया, दीदार के लिए आ गया, मगर फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हुजूर के 5 सांसों से मुराद वही 500 साल है। और लोगों अंदाजा लगाओ, नबी के हुक्म के खिलाफ दिल में इरादा नहीं, प्रोग्राम नहीं, दुनिया का कोई लालच नहीं, दुनिया का कोई तमा नहीं, कोई हिरस नहीं, वो तो 500 साल बाद में जन्नत में जाएगा। जिन्हें सारी उम्र झूठ बोलते गुजर गई, जिन्होंने सारी उम्र हराम खाने में बसर कर दी, जो सारी उम्र कुफर करते जाते हैं, शिरक करते जाते हैं, नबी के दीन को मिटाए चले जाते हैं। और लोगों उनके बारे में तुम बताओ वो जन्नत में कब जाएंगे? यानी अल्लाह पाक जल्ले शानहू के नजदीक हुजूर है, बेदीनी का दौर दौरा है। लेकिन हम ये सोचकर कि भी बड़े गुनाह हो रहे हैं, चलो जुमे की पहले 2 रकात पढ़ा करते थे, आज से 4 रकात पढ़ा करेंगे ताकि और हमारे गुनाह माफ हो जाएं, ताकि और हमारी इबादत में इजाफा हो जाए, नेकियां बढ़ जाए, गुनाह मिट जाए, अल्लाह पाक राजी हो जाए। नीयत तो अच्छी है, लेकिन 2 रकात के बजाय 4 पढ़ने से ये 2 भी ना होंगी। इसलिए कि मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के खिलाफ और आपकी सुन्नत के खिलाफ और आपके तरीकेकार के खिलाफ होगा। हर चीज को ले लें आप। मिसाल के तौर पर सुन्नत है और शरीयत में साबित है कि सुबह सादिक से रोजा रखो और शाम को इफ्तार के वक्त, गुरूब के वक्त रोजा इफ्तार कर दो। कोई आदमी ये कहे कि जी मैं तो डबल सवाब लेना चाहता हूं, मैं तो आज रोजा रखकर कल शाम को खोल लूंगा,
میں نے تو روزہ افطار کرنا ہی نہیں تاکہ میرے ثواب میں اضافہ ہو، تاکہ میری نیکیوں میں بڑھاوا آ جائے، میری نیکیاں بڑھ جائے۔ علماء کرام نے لکھا ہے اس کا پہلا روزہ بھی منظور نہیں، پہلا روزہ بھی، اس لیے کہ ہم ان باروں میں مختار نہیں۔ جو طریقہ، جو اصول محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بتا دیے، فرما دیا، اس کے ایک سوٹ ادھر ادھر کرے گا تو مارا جائے گا۔ آج ہم بے شمار گناہ کر رہے ہیں عشق کے نام پر۔ انہوں نے کہا ڈھولک کیوں بجا رہا ہے؟ کہ حضور کی محبت میں۔ انہوں نے کہا تبلہ کیوں کھڑکا رہا ہے؟ سرنگی کیوں بجا رہا ہے؟ کہ واہ واہ، تجھے تبلہ نظر آتا ہے؟ میں تو قوالی شریف کر رہا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر رہا ہوں۔ لوگ عبادت سمجھتے ہیں۔ کون کہتا ہے یہ اگر عبادت ہوتی تو کیا تمہیں تبلہ میسر آ سکتا ہے، تمہیں سرنگی مل سکتی ہے؟ صحابہ کرام کو نہیں مل سکتی تھی، جو ایک ایک بال کے برابر بھی حضور کے طریقے کے خلاف کرنے کو تیار نہ تھے۔ جس صحابی کو یہ پتہ چل گیا کہ یہاں حضور اب ایک میں بات کروں آپ سے، لکھ کے پڑھے لوگ بھی آتے ہیں، سمجھدار بھی، پیشاب کرنا تو کوئی عبادت نہیں، پیشاب کرنا تو کوئی عبادت نہیں، لیکن کسی صحابی نے اگر دیکھ لیا کہ جنگل کے اس پہاڑ کے اس جگہ پر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب فرمایا تھا، صحابی کا جب بھی وہاں سے گزر ہوا پیشاب آیا یا نہ آیا وہاں اتنی دیر ضرور بیٹھ گیا۔ یہ بھی ضروری نہیں کہ وہاں پیشاب کیا، پیشاب آیا یا نہ آیا، اور پھر بھی اتنی دیر وہاں صحابی بیٹھ کے گیا جہاں اس کی آنکھوں نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیشاب کے لیے بیٹھا ہوا دیکھا تھا۔ مطلب میرا یہ ہے کہ ان حضرات کے دل میں اتنی محبت تھی، اتنا جذبہ تھا، اتنا گہرا تعلق تھا کہ یہ ایسی چیزوں کو بھی یہ لوگ نہیں چھوڑتے تھے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سینگیاں لگوائیں، پرانے زمانے کا علاج ہے، گندا خون نکل جاتا تھا۔ آج کل تو الحمدللہ ٹکا گولی ہے، ایک مرض ختم ہو جاتا تو انشاءاللہ 10-20 مرض اور کھڑے ہو جاتے ہیں ساتھ ساتھ۔ سینگیاں لگوایا کرتے تھے اس زمانے میں، پچھلے زمانے تک بھی سینگ اور جلمہ جوک چلتی رہی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سینگیاں لگوائیں اور ایک برتن میں وہ خون جمع فرمایا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھانجا، اسماء بنت ابو بکر کا بیٹا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھانجا، ابو بکر کا پیارا پیارا نواسا، اسماء بنت ابو بکر کا لخت جگر، سیدہ عائشہ صدیقہ کا منہ مولا بیٹا حضور کی خدمت میں موجود تھا۔ آپ نے فرمایا او عبداللہ یہ خون لے جا اور کسی ایسی جگہ پھینک کے آنا جہاں کسی کا پیر نہ آئے، بے ادبی نہ ہو۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے، برتن کو لے کے چلے گئے، پیچھے گئے مکان کے، کچھ دیر کے بعد جلدی سی لوٹ آئے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عبداللہ خون ڈال آیا؟ کہتا ہے جی حضور ڈال آیا ہوں۔ فرمایا تجھے سمجھایا تو تھا، ایسی جگہ بھی ڈال کے آیا، نبی کا خون ہے، اور نبی کا نہیں امام الانبیاء کا خون ہے صلی اللہ علیہ وسلم، رسولوں کے رسول کا خون ہے، کہیں یوں ہی تو نہیں پھینک آیا۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب بار بار پوچھا گیا، عرض کیا میرے آقا میں نے ایسی جگہ ڈال دیا، ایسی جگہ پھینک دیا، ایسی جگہ اسے پہنچا دیا، میرے نبی تیرے خون کو جہاں کسی کا پیر تو کیا نگاہ بھی نہ پڑے گی، جہاں کسی کا پیر تو کیا نگاہ بھی نہیں، نظر بھی نہیں پڑے گی، میں نے ایسی جگہ اس خون کو ڈال دیا۔ اور ایک اور بات بتاؤں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو جان جان کے پوچھ رہے ہیں، حضور کو پہلے سے شک ہے اپنے دیوانوں کے بارے میں کہ اس نے ایسا کیا ہوگا۔
अपने परवानों को हुजूर जानते थे। फरमाया अब्दुल्ला किधर किया, बताता क्यों नहीं? अर्ज किया मेरे आका, मैंने बड़ा सोचा, इमामुल अंबिया का लहू, काली कमली वाले का खून हो, मैं जमीन पे कैसे फेंक दूं? मैंने तो पी लिया। मैंने तो पी लिया। मेरे पास वो जिगर ना था, मेरे पास वो दिल ना था जिस दिल से मैं आपका लहू जमीन पे फेंक देता। मैंने तो चुपके से मकान के पीछे खड़ा होकर पी लिया। फरमाया अब्दुल्ला जा, 7 पुश्तों पे दोज़ख हराम हो गई। जिन लोगों ने नबी के खून की हिफाजत की, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की भी हिफाजत की और उसको इस रंग में रखा जिस रंग में, जिस तरीके से हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दिया था। कोई उसमें खयानत नहीं की, कोई उसमें तब्दीली नहीं की। अगर आज दीन हमारे बस का होता तो हम 100 में से एक हिस्सा भी ना छोड़ते, सारा ही बदल दिया होता। कुछ बादशाह बदलते, कुछ पीर फकीर बदलते, कुछ मौलवी बदलते, अल्लाह चाहे चाहे सारा हुलिया ही खत्म हो जाता। इसलिए फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह। मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अगर ये चाहते हो कि अल्लाह पाक से मोहब्बत की जाए, अल्लाह से मोहब्बत करें, अल्लाह के नेक बंदे बन जाए, फत्तबिऊनी, इन्हें कहो ये तेरी ताबेदारी करें, तेरी गुलामी करें, तेरी एक एक सुन्नत को जिंदा करें। युहिब्बुकुमुल्लाह, मैं खुदा खुद ही सबसे मोहब्बत करने लग जाऊंगा। जिसको भी मैं अपने नबी की अदाओं पे देखूंगा, युहिब्बुकुमुल्लाह, मैं खुदा फिर उनसे प्यार करूंगा, मैं खुदा उनसे मोहब्बत करूंगा, मैं उनको अपना वली बना लूंगा। इलाही अगर वो गुनाहगार होगा, स्याकार होगा, फासिक व फाजिर होगा, फिर कैसे यार बना लेगा, कैसे दोस्त बना लेगा, कैसे वली बना लेगा? फरमाया यगफिर लकुम जुनूबकुम, मैं उसके गुनाहों को माफ करके उसको साफ पाक बना दूंगा। वल्लाह गफूरुर रहीम। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बयान आप समात फरमा रहे थे कारी मोहम्मद हनीफ मुल्तानी साहब का, बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ बयान फरमा रहे थे, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ के साथ बयान फरमा रहे थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। वीडियो के आखिर में जुमातुल मुबारक के हवाले से, दोस्तों आज जुमातुल मुबारक का दिन है। जुमातुल मुबारक की शाम को, रात को, हफ्ते की रात को आपने ये वजीफ़ा करना है। रिज़्क़ की बरकत के लिए ये छोटा सा मुख्तसर सा वजीफ़ा है। दोस्तों, आपने एक छोटी सी कुरान मजीद की आयत पढ़ लेनी है। उस आयत से पहले एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है और बाद में भी एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। तो आयत ये है, अल्लाहु लतीफ़ुम बि इबादिही यरज़ुक़ु मन यशाअ व हुवल कवियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुम बि इबादिही यरज़ुक़ु मन यशाअ व हुवल कवियुल अज़ीज़। इस आयत को आप पढ़ लें, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला इस आयत की बरकत से, इस दुआ की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपके रिज़्क़ में, माल में, जान में बरकत करेगा और आपके रिज़्क़ को बढ़ाएगा। और अगर आपका कोई कारोबार है वो नहीं चल रहा, रुका हुआ है, तो जब सुबह दुकान खोलें, कारोबार पर जाएं, तो एक मरतबा ये आयत इसी
طریقے کے ساتھ پڑھ کر پھونک دیں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ فوائد ضرور دے گا، ضرور رزق میں برکت ہوگی، کاروبار چلے گا۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، قاری محمد حنیف ملتانی صاحب کے ایک نئے بیان کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔